बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। अल्लाह को मानना तो आसान है, लेकिन अल्लाह की मानना मुश्किल काम है। इसीलिए अल्लाह कभी कभार हमें ज़िंदगी के उस मोड़ पर लाकर खड़ा करता है जहाँ हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं बचता। फिर हमें अल्लाह की ही माननी पड़ती है। और यही हमारे ईमान का इम्तिहान होता है कि जिस चीज़ का हम अल्लाह से दावा करते हैं, क्या वाकई हम उस पर पूरा भी उतर सकते हैं। अपनी रज़ा के लिए तो सभी यकीन रखते हैं अल्लाह पर, लेकिन अल्लाह की रज़ा के लिए सब्र सिर्फ ईमान वाले करते हैं, पुख्ता ईमान वाले। और याद रखें कि जो अल्लाह की बात नहीं टालते, अल्लाह भी फिर उनकी बात नहीं टालता। आजमाइश ही तो हमारा ईमान जिंदा रखती है और हमारा ईमान हमें ज़िंदा रखता है, वरना हम तो कब के ख़त्म हो चुके होते। हर महरूमी आपका इम्तिहान है, और इम्तिहान में पास वही होता है जो उस्ताद को राज़ी करने में कामयाब हो जाता है। तो आप भी राज़ी कर लें अपने निगरान को, अपने अल्लाह को। और आप क्या गुमान करते हैं कि ये कहने से छोड़ दिए जाएंगे कि मैं ईमान ले आया और फिर आजमाइश कोई भी नहीं होगी? ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला आपको, हम सबको अपनी आजमाइशों पे पूरा उतरने वाला बनाए। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत अल नाम की आयत नंबर 61 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने बंदों पर वो पूरी कुदरत रखता है और तुम पर निगरानी करने वाले मुकर्रर करके भेजता है, यहाँ तक कि जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आ जाता है तो उसके भेजे हुए फरिश्ते उसकी जान निकाल लेते हैं और अपना फ़र्ज़ अंजाम देने में ज़रा कोताही नहीं करते। इसकी तफसीर है, यानी ऐसे फरिश्ते जो तुम्हारी एक एक जुम्बिश और एक एक बात पर निगाह रखते हैं और तुम्हारी हर हर हरकत का रिकॉर्ड महफूज करते रहते हैं। आयत नंबर 62। फिर सब के सब अल्लाह अपने हकीकी आका की तरफ वापस लाए जाते हैं। खबरदार हो जाओ, फैसले के सारे इख्तियारात उसी को हासिल हैं और वो हिसाब लेने में बहुत तेज़ है। आयत नंबर 63। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे पूछो सहरा और समंदर की तारीकियों में कौन तुम्हें खतरात से बचाता है? कौन है जिससे तुम मुसीबत के वक्त गिड़गिड़ा कर और चुपके चुपके दुआएं मांगते हो? किससे कहते हो कि अगर इस बला से तूने हमको बचा लिया तो हम जरूर शुक्रगुजार होंगे? आयत नंबर 64। कहो अल्लाह तुम्हें उससे और हर तकलीफ से निजात देता है, फिर तुम दूसरों को उसका शरीक ठहराते हो। इसकी तफसीर है, यानी यह हकीकत के तन्हा अल्लाह ही कादर मुतलक है और वही तमाम इख्तियारात का मालिक और तुम्हारी भलाई और बुराई का मुख्तार कुल है, और उसी के हाथ में तुम्हारी किस्मतों की बागडोर है। उसकी शहादत तो तुम्हारे अपने नफ्स में मौजूद है। जब कोई सख्त वक्त आता है और असबाब के सर रिश्ते टूटते नजर आते हैं तो उस वक्त तुम बेख्तियार उसी की तरफ रुजू करते हो, लेकिन उस खुली अलामत के होते हुए भी तुमने खुदाई में बिला दलील और हुज्जत और बिला सबूत दूसरों को उसका शरीक बना रखा है। पलते हो उसके रिज़्क पर, अन्नदाता बनाते हो दूसरों को, मदद पाते हो उसके फजलो करम से और हामियों नासिर ठहराते हो दूसरों को, गुलाम हो उसके और बंदगी बजा लाते हो दूसरों की। मुश्किल कुशाई करता है वो, बुरे वक्त पर गिड़गिड़ाते हो उसके सामने, और जब वो वक्त गुजर जाता है तो तुम्हारे मुश्किल कुशा बन जाते हैं दूसरे और नजरों न्याजें चढ़ने लगती हैं दूसरों के नाम की। आयत नंबर 65। कहो वो इस पर कादिर है कि तुम पर कोई अजाब ऊपर से नाजिल कर दे या तुम्हारे कदमों के नीचे से बर्पा कर दे, या तुम्हें ग्रोहों में तकसीम करके एक ग्रोह को दूसरे ग्रोह की ताकत का मजा चखवा दे। देखो हम किस तरह बार बार मुख्तलिफ तरीकों से अपनी निशानियां उनके सामने पेश कर रहे हैं, शायद कि यह हकीकत को समझ लें। इसकी तफसीर है, जो लोग अज़ाब इलाही को अपने से दूर पाकर हक व दुश्मनी में जुर्रत पर जुर्रत दिखा रहे थे, इन्हें मुतम्बा किया जा रहा है कि अल्लाह के अजाब को आते कुछ देर नहीं लगती। आग का एक तूफान तुम्हें अचानक बर्बाद कर सकता है। जल्जले का एक झटका तुम्हारी बस्तियों को पैवंद खाक कर देने के लिए काफ़ी है। कबीलों और कौमों और मुल्कों की अदावतों के मैगजीन में एक चिंगारी वो तबाही फैला सकती है कि साल हर साल तक खूनरेजी व बदअमनी से निजात ना मिले। बस अगर अजाब नहीं आ रहा है तो ये तुम्हारे लिए गफलत और मदहोशी की पिनक ना बन जाए कि मुतमईन होकर सही और गलत का इम्तियाज किए बगैर अंधों की तरह जिंदगी के रास्ते पर चलते रहो। गनीमत समझो कि अल्लाह तुम्हें मोहलत दे रहा है
اور وہ نشانیاں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہے جن سے تم حق کو پہچان کر صحیح راستہ اختیار کر سکو۔ آیت نمبر 66، تمہاری قوم اس کا انکار کر رہی ہے حالانکہ وہ حقیقت ہے، ان سے کہہ دو کہ میں تم پر حوالدار نہیں بنایا گیا ہوں۔ اس کی تفسیر ہے یعنی میرا یہ کام نہیں ہے کہ جو کچھ تم نہیں دیکھ رہے ہو وہ زبردستی تمہیں دکھاؤں، اور جو کچھ تم نہیں سمجھ رہے ہو وہ بزور تمہاری سمجھ میں اتار دوں، اور میرا یہ کام بھی نہیں ہے کہ اگر تم نہ دیکھو اور نہ سمجھو تو تم پر عذاب نازل کر دوں۔ میرا کام صرف حق اور باطل کو ممیز کر کے تمہارے سامنے پیش کر دینا ہے۔ اب اگر تم نہیں مانتے تو جس برے انجام سے میں تمہیں ڈراتا ہوں وہ اپنے وقت پر خود تمہارے سامنے آ جائے گا۔ آیت نمبر 67، ہر خبر کے ظہور میں آنے کا ایک وقت مقرر ہے، عنقریب تم کو خود انجام معلوم ہو جائے گا۔ آیت نمبر 68، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تم دیکھو گے کہ لوگ ہماری آیات پر نکتہ چینیاں کر رہے ہیں تو ان کے پاس سے ہٹ جاؤ یہاں تک کہ وہ اس گفتگو کو چھوڑ کر دوسری باتوں میں لگ جائیں، اور اگر کبھی شیطان تمہیں بھلاوے میں ڈال دے تو جس وقت تمہیں اس غلطی کا احساس ہو جائے اس کے بعد پھر ایسے ظالم لوگوں کے پاس نہ بیٹھو۔ اس کی تفسیر ہے یعنی اگر کسی وقت ہماری یہ ہدایت تمہیں یاد نہ رہے اور تم بھولے سے ایسے لوگوں کی صحبت میں بیٹھے رہ جاؤ۔ آیت نمبر 69، ان کے حساب میں سے کسی چیز کی ذمہ داری پرہیزگار لوگوں پر نہیں ہے، البتہ نصیحت کرنا ان کا فرض ہے، شاید کہ وہ غلط روی سے بچ جائیں۔ اس کی تفسیر ہے مطلب یہ ہے کہ جو لوگ خدا کی نافرمانی سے خود بچ کر کام کرتے ہیں ان پر نافرمانوں کے کسی عمل کی ذمہ داری نہیں ہے، پھر وہ کیوں خواہ اس بات کو اپنے اوپر فرض کر لیں کہ ان نافرمانوں سے بحث و مناظرہ کر کے ضرور انہیں قائل کر کے ہی چھوڑیں گے اور ان کے ہر لغو محمل اعتراض کا جواب ضرور ہی دیں گے، اور اگر وہ نہ مانتے ہوں تو کسی نہ کسی طرح منوا کر ہی رہیں گے۔ ان کا فرض بس اتنا ہے کہ جنہیں گمراہی میں بھٹکتے دیکھ رہے ہوں انہیں نصیحت کریں اور حق بات ان کے سامنے پیش کر دیں، پھر اگر وہ نہ مانیں اور جھگڑے اور بحث اور حجت بازیوں پر اتر آئیں تو اہل حق کا یہ کام نہیں ہے کہ ان کے ساتھ دماغی کشتیاں لڑانے میں اپنا وقت اور اپنی قوتیں ضائع کرتے پھریں۔ ضلالت پسند لوگوں کے بجائے انہیں اپنے وقت اور اپنی قوتوں کو ان لوگوں کی تعلیم و تربیت اور اصلاح و تلقین پر صرف کرنی چاہیے جو خود طالب حق ہوں۔ آیت نمبر 70، چھوڑو ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے اور جنہیں دنیا کی زندگی فریب میں مبتلا کیے ہوئے ہیں، ہاں مگر یہ قرآن سنا کر نصیحت اور تنبیہ کرتے رہو، کہیں کوئی شخص اپنے کیے کرتوتوں کے وبال میں گرفتار نہ ہو جائے، اور گرفتار بھی اس حال میں ہو کہ اللہ کے سوا بچانے والا کوئی حامی و مددگار اور کوئی سفارشی اس کے لیے نہ ہو، اور گر وہ ہر ممکن چیز فدیہ میں دے کر چھوٹنا چاہے تو وہ بھی اس سے قبول نہ کی جائے، کیونکہ ایسے لوگ تو خود اپنی کمائی کے نتیجے میں پکڑے جائیں گے، ان کو تو اپنے انکار حق کے معاوضہ میں کھولتا ہوا پانی پینے کو اور دردناک عذاب بھگتنے کو ملے گا۔ آیت نمبر 71، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے پوچھو کیا ہم اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکاریں جو نہ ہمیں نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان، اور جبکہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا چکا ہے تو کیا اب ہم الٹے پاؤں پھر جائیں؟ کیا ہم اپنا حال اس شخص کا سا کر لیں جسے شیطانوں نے صحرا میں بھٹکا دیا ہو اور وہ حیران اور سرگرداں پھر رہا ہو، درحال ہے کہ اس کے ساتھ اسے پکار رہے ہوں کہ ادھر آ، یہ سیدھی راہ موجود ہے۔ کہو حقیقت میں صحیح رہنمائی تو صرف اللہ ہی کی رہنمائی ہے، اور اس کی طرف سے ہمیں یہ حکم ملا ہے کہ مالک کائنات کے آگے سر اطاعت خم کر دو۔ نمبر 72، نماز قائم کرو اور اس کی نافرمانی سے بچو، اس کی طرف تم سمیٹے جاؤ گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 73 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔